खुशी को छोड़ दे गम भी ना होगा। मैंने खुशी छोड़ दी और कुछ लिए बगैर ही वापस आ गया। हशाश बशाश कोई गम नहीं था, दिल पर कोई बोझ नहीं था। घर के दरवाजे ही पर नियाजी साहब खड़े हुए दिखाई दे गए। नियाजी साहब अपनी नौयत के एक कमाल इंसान हैं, बहुत खुश अखलाक और बहुत ही शाह-खर्च। इन्होंने हमेशा मेरी मदद की है। उनको देखकर ऐसा लगा कि खुदा ने उस वक्त फरिश्ता भेज दिया है। मुझे याद है कि नियाजी साहब ने मेरा किस किस मौका पर साथ दिया था। जिस क्वार्टर में रह रहा हूँ इसका एडवांस भी नियाजी साहब ने दिया था। मैं उनसे जाकर लेट गया। भाई अचानक कैसे आ गए? मैंने पूछा। बस तनवीर साहब, तुम्हारी याद आई तो तुमसे मिलने चला आया। इन्होंने कहा, अरे ये तो मेरी खुशनसीबी है। आए अंदर आए। हम अंदर आकर बैठ गए। मैंने महसूस किया कि नियाजी साहब कुछ उलझे हुए थे। घर में इतना चाय का सामान था कि 2-4 कप चाय बन सकती थी। मैंने इन्हें चाय ला कर दी। कुछ देर के बाद इन्होंने कहा, तनवीर साहब, मैं एक अजीब कश्मकश में हूँ। खैरियत तो है? क्या हवा? मैंने पूछा। हाँ, ये जाहिर खैरियत है लेकिन अपने वजूद में एक हलचल मची हुई है। कैसी हलचल? वही बात में है कि मैं लोगों का साथ देता रहा हूँ। आज भी इस इरादे से घर से निकला हूँ लेकिन एक अजीब बात है। वो क्या? मेरा दिल धड़कने लगा। बात यह है कि किसी की मदद या किसी के काम आ जाना मेरी खुशी रही है। मैं एहसान तो नहीं कहता क्योंकि इसमें मेरी खुशी है, लेकिन हुआ ये कि जिनको मैंने अपने तौर पर खुशियां दी, इन्होंने गम दिए। एक कौल है कि जिस पर एहसान करो इसके शर से बचो। मैं खुशी की जुस्तजू में रहता था और ऐसी खुशी मुझे किसी के काम आकर ही मिलती थी। आज भी घर से 50,000 लेकर निकला हूँ। अरे नियाजी साहब, ये तो आपकी बड़ाई की दलील है, वरना इस जमाने में कौन किसी का साथ देता है। इन्होंने बातों बातों में मुझे एक शेर सुना दी। वाह, ये तो अच्छी बात हुई। वैसे वो शेर क्या था? तनवीर साहब, यकीन करिए कि इस शेर को सुनते ही ऐसा लगा कि मेरे सर से सारे बोझ उतर गए हूँ। समझ में आ गया कि मैं कहाँ भटक रहा हूँ। वाह साहब, फिर तो बहुत मुबारक शेर हुआ। मुझे भी सुनाएं। शेर है, खुशी की जुस्तजू दरअसल गम है। खुशी को छोड़ दे गम भी ना होगा। एक बार फिर वो लानती शेर मेरे सामने आ गया था। एक बात मैं आपसे कहने आया हूँ। नियाजी साहब ने कहा, हो सकता है कि मैंने अब तक आपका साथ दिया हो लेकिन अब मैं कुछ भी नहीं कर सकूंगा, क्योंकि इस शेर का मफहूम समझ में आ गया है। अरे नियाजी साहब, मैं बौखला कर बोला, लानत भेजें इस शेर पर। आप तो नेकी किए जाएं। नहीं तनवीर साहब, अब इस कसम की कोई नेकी मैं नहीं कर सकूंगा। इस इनकलाबी शेर ने मेरी सोच बदल दी है। मैं यही कहने हाजिर हुआ था। दिल चाहा कि या तो अपना गला घूंट लूं या इस शायर को जहर दे दूं जिसने भी शेर कहा होगा। नियाजी साहब कुछ देर बैठकर इस शेर पर लेक्चर देकर रवाना हो गए और मैं अपने खाली पीठ पर हाथ फेरता रह गया। खैर वो दिन तो किसी ना किसी तरह गुजार लिया। शाम को भूख ने जब बेताब किया तो मैं अपनी खाला के पास चला गया। वो भी उसी शहर में और मेरे घर से कुछ फासले पर रहती थीं। वो कबाब बहुत अच्छे बनाती थीं। उनके कबाब खाकर लुत्फ आ जाता था। खाला मुझे देखते ही खुश हो गईं। अरे बेटा तो बिल्कुल सही वक्त पर आया। मैंने तेरी पसंद के कबाब बनाए हैं। क्या बात है खाला आपकी। मैं खुश हो गया। खाला हो तो आप जैसी हो। मैं एक तरफ बैठ गया। सोच रहा था कि कितनी देर बाद कुछ खाने को मिलेगा। इस दौरान वही शेर मेरे कान में गूंजने लगा। खाला मैंने आवाज लगाई। खाला मैं जा रहा हूँ, एक काम याद आ गया है। अरे बेटा कि अब तो खाता जा। इन्हें खाला फिर सही और मैं इस मकान से बाहर आ गया। बाहर आते ही भूख से चक्कर सा आ गया था। एक दरख्त का सहारा लेकर खड़ा हो गया। उस वक्त किसी ने मुझे आवाज दी। अरे तनवीर साहब कहाँ खड़े हैं? कैसे में असलम साहब? मैंने पूछा। क्या बताऊं, दिल में कैसी हलचल मची हुई है। खैरियत तो है ना? किया हवा। मौसूफ शायर भी थे। मेरे पास आकर बोले, खुदा की उस वक्त कुछ और मांग लेता तो शायद भी मिल जाता।
قبولیت کی گھڑی تھی، لیکن میں نے آپ کو مانگا اور آپ مل گئے۔ ایک بہت زبردست غزل رات کو کہی ہے، ایک مشاعرے میں پڑھنی ہے، لیکن میرا یہ دستور ہے کہ مشاعرے سے پہلے میں اپنے کسی دوست کو سنا کر دار لے لیتا ہوں، تاکہ کچھ ہو گیا ہو تو وہ اصلاح کر دے۔ ارے صاحب، میں اس قابل کہاں ہوں؟ میں گھبرا کر بولا۔ شورزدہ یہ کیا بات کر دی؟ آپ جیسا بازوق اور کہاں لے گا؟ چلیں سامنے والے ہوٹل میں بیٹھ جاتے ہیں، آپ بھی کہیں گے کہ کس مشکل زمین میں غزل کہی ہے۔ چلیں۔ انہوں نے میرا ہاتھ تھام لیا، اب میں جا بھی نہیں سکتا تھا۔ وہ مجھے اپنے ساتھ ہوٹل میں لے آئے۔ انہوں نے 2 چائے کے آرڈر کے ساتھ کچھ بسکٹ بھی منگوا لیے۔ اس وقت مجھے پیٹ میں کچھ سہارے کی شدید ضرورت بھی تھی۔ بسکٹ سامنے آئے اور اسی وقت وہ کم بخت شعر یاد آ گیا۔ اس وقت خالی پیٹ کچھ کھانا میرے لیے بہت ضروری ہو گیا تھا، ورنہ میں بے ہوش ہی ہو جاتا۔ لیکن پھر وہی شعر، خوشی کو چھوڑ دے غم بھی نہ ہوگا۔ اس موقع پر بھی اس شعر نے میرا پیچھا نہیں چھوڑا۔ لیں جناب، اسلم صاحب نے بسکٹوں کی طرف اشارہ کیا۔ آپ کیوں یوں ہی بیٹھے ہیں؟ نہیں اسلم صاحب، اس وقت کچھ نہیں لے سکوں گا، میرے پیٹ میں کچھ گڑبڑ ہے۔ اوہو، پیٹ میں گڑبڑ ہے تو آپ کو چائے بھی نہیں پینی چاہیے۔ جی ہاں، میری جان نکلی جا رہی تھی۔ انہوں نے ایک لمحہ انتظار کے بغیر ایک چائے کا آرڈر کینسل کر دیا اور خود چائے اور بسکٹ کھانے لگے، جبکہ میرا یہ حال تھا کہ میں غم اور خوشی کے فلسفے میں پھنسا ہوا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے اپنی جیب سے کچھ کاغذات نکالے اور اپنی بے تکی غزل سنانے لگے۔ ایک تو غزل بے تکی، پھر اتنی طویل جیسے پوری اردو شاعری لکھ کر لے آئے ہوں۔ میں کچھ دیر تو بہت حوصلے سے سنتا رہا، پھر آنکھوں کے آگے اندھیرا چھانے لگا اور میں بے ہوش ہو کر لڑک گیا۔ اسلم صاحب مجھے پکار رہے تھے، کچھ اور آوازیں بھی تھیں۔ میرے منہ پر پانی کے چھینٹے دیے جا رہے تھے، لیکن مجھے ہوش نہیں تھا۔ نہ جانے کتنی دیر بعد ہوش آیا ہوگا۔ میں ایک بستر پر لیٹا تھا۔ نقاہت تو تھی، لیکن اتنی نہیں جتنی پہلے محسوس ہو رہی تھی۔ میرے بستر کے آس پاس کچھ اور بستر بھی تھے، جن پر مریض لیٹے ہوئے تھے۔ مجھے ہوش میں دیکھ کر ایک مہربان صورت کی نرس میرے پاس آ گئی۔ اب کیسی طبیعت ہے؟ اس نے پوچھا۔ کون لایا ہے مجھے؟ تم کہیں بے ہوش ہو گئے تھے؟ لوگ اٹھا کر لائے، لوگ لائے ہیں۔ کمزوری کی وجہ سے یہ حال ہو گیا۔ ڈاکٹر صاحب کا بھی یہی خیال تھا۔ تم اب ٹھیک ہو تو جا سکتے ہو، لیکن کس کمبخت کا دل تھا کہ وہاں سے جائے، اس لیے وہیں پڑا سوچتا رہا کہ اس طرح کیسے گزر بسر ہوگی۔ اچھا تھا کہ گاؤں میں ہی رہتا، ابتا کی بات مان لیتا اور انسا سے شادی کر لیتا۔ کیا ہوا جو وہ میٹرک پاس تھی، ابھی بھی کچھ نہ بگڑا تھا، اس لیے ہسپتال سے نکل کر سیدھا 5 سال بعد گھر پہنچا اور ابتا کے قدموں میں سر رکھ دیا۔ جوان بیٹے کو سینے سے لگانے میں دیر انہوں نے بھی نہیں کی تھی۔ ابھی تو کھڑی ٹیکسی کا کرایہ بھی ادا کرنا تھا اور امی کے ہاتھ کا بنا کھانا میز پر منتظر تھا۔ کیا ہے نہ خالی شور کہنے اور سننے سے پیٹ نہیں بھرتا۔ اب گھر میں سب کے ساتھ سکون سے رہوں گا اور ابا کے ساتھ زمینوں پر جایا کروں گا۔ جوانی میں جاب کرنے اور خود سے اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے کا جنون بھی ختم ہو گیا اور دوستوں کی مصیبت میں دوستی بھی دیکھ لی۔